प्रोग्राम हवा की बेटी में हम आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। और जहां हम इतनी बातें आज कर रहे हैं मेंटली टॉर्चर के हवाले से कि जहां पे हवा की बेटी को किसी न किसी तरीके से, अब ये बात आ रही है किसी न किसी तरीके से, तो ये जानेंगे हम अभी जहारा लुत्फी साहिबा के यकीनन उनके इल्म की रोशनी से कि कौन से ऐसे तरीके हैं कि जिनको हम मेंटली टॉर्चर में काउंट करते हैं और फिर उसके हमारे माशरे पे क्या असरात आते हैं। शहरियार, आपका सवाल मैं लेके जा रही हूँ जहारा लुत्फी साहिबा की जानिब। जी देखिए, मैं समझती हूँ कि इतने ज़्यादा असरात मुरतब होते हैं कि अगर हम ये कहें कि हम वो माशरे के जिनके अंदर औरत का एहतराम बाकी नहीं रहता, वो तनज़्ज़ुली का शिकार हो जाते हैं और वो कौमें ज़वाल पजीर हो जाती हैं, क्योंकि औरतें मर्दों का बेहतर निस्फ हैं। और कुरान करीम में भी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका में भी बार बार ये बताया गया कि जी औरतें जो हैं वो तो मर्दों की शाना बशाना चलने वाली हैं। उनको एक तरफ डाल के या उनको अपने पैरों तले रख के जो है वो कोई कौम भी तरक्की नहीं कर सकती। तो एक तो ये देखिए कि वो रफ्तार रुक जाती है। दूसरा ये कि जो अच्छी माएँ होंगी वो जब भी अच्छी माएँ होंगी जब उनको इज्जत उनके घर के अंदर मिलेगी, फिर आके उनको शौहर के घर के अंदर मिलेगी, तो वो अच्छी माएँ होंगी। और हम देखें, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि अच्छी माओं के जरिए अच्छी कौमें वजूद में आती हैं। तो अब बच्चों के ऊपर जब देखें, हम देखते हैं कि पहले तो घर के ऊपर हुए, घर का एक माहौल ऐसा खराब हो जाता है, उसके अंदर एक ऐसी अफसुर्दगी छा जाती है कि कोई भी अपनी जो अंदर की सलाहियतें हैं उनको बाहर नहीं ला सकता। और कोई किसी की ज़हनी नशोनुमा नहीं हो सकती, जिस्मानी नशोनुमा नहीं हो सकती, रूहानी नशोनुमा नहीं हो सकती। बच्चे बाज़ औक़ात देखें, टीचर्स शिकायत करती हैं कि बच्चे जो हैं वो सुस्त रहते हैं। आती है कि जिनके घरों में लड़ाइयाँ और झगड़े रहते हैं, उनके बच्चे जब स्कूल आते हैं तो वो स्कूल में सुस्त रहते हैं। ठीक है, उनकी वो नताइज नहीं निकलते। इसी बात पे हम आपको दोबारा कंटिन्यू करेंगे। इस वक्त एक कॉलर हमारे साथ है इंडिया से। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? हाँ, अल्लाह का करम है, दुआ है आप लोगों की। जी, कहाँ से बात कर रहे हैं? ये कह रहा था मैं, जो हवा की बेटी का प्रोग्राम आ रहा है। जी जी। हाँ, ये बड़ा अच्छा प्रोग्राम है। बहुत शुक्रिया। जुल्म जो हो रहा है औरतों के साथ जी, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इसके लिए कोई कानून बनाए सरकार, जो सख्त से सख्त, जो इंसान जो 20 साल पाल के जो लड़की तुम्हें दे रहा है उसके साथ ऐसा जुल्म करते हो, उसे जला देते हैं कि मार देते हैं कि बहुत बहुत जुल्म करते हैं, इन्हें बहुत कड़ी सजा होना चाहिए, कोई कानून बनाए सरकार। अच्छा भाई, पहले आप बताइएगा आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद उवैस। मोहम्मद उवैस, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मोहम्मद उवैस है। कहाँ से बात कर रहे हैं, किस शहर से? मैं इंडिया से। इंडिया से बात कर रहे हैं। इंडिया के कौन से शहर से आप बात कर रहे हैं? मैं आपका नाम नोट करना चाहूंगी। बरेली। बरेली से बात कर रहे हैं। अब साहब, मैं आपको ये कहूंगी कि सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगी कि आप इतने अच्छे अंदाज में प्रोग्राम में शामिल हुए हैं और आपने सपोर्ट किया है हवा की बेटी को। कॉल ड्रॉप हो गई है इस वक्त, लेकिन मैं वैसे आपका शुक्रिया अदा करूंगी कि बरेली से शामिल हुए और उन्होंने यहाँ पर एक ही बात में पूरी बात अपनी मुकम्मल कर दी कि ऐसे लोगों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। हाँ बिल्कुल, ये मेरा ख्याल है कि इतनी अच्छी इन्होंने डिमांड इनकी है। और इसमें एक बात मैं ये कहूँ कि देखिए, कड़ी से कड़ी सजा तो जब मिलेगी जब जिसके ऊपर जुल्म हो रहा है वो जाके और जहाँ से उसको उसकी दादरसी हो सकती है वहाँ वो खड़ा हो जाए डट के। हमारे ये होता है कि उसको हर चीज को, हर सख्ती को हम ये समझ के झेल लेते हैं कि हमारी किस्मत में तो ऐसे ही लिखा था। खासतौर पे खवातीन के लिए जो है ना, यही कहा जाता है भाई यही तुम्हारी किस्मत में लिखा होगा और ये अल्लाह की तरफ से है। तो देखिए, बंदों का जो जुल्म है वो अल्लाह की तरफ से नहीं होता। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं जो जुल्म है तुम करते हो तुम्हारे खुद ही अपने करतूतों की वजह से होता है। तो उसकी सजा मैं समझती हूँ कि जरूर मिलनी चाहिए और उसकी डिमांड वो करेगा जिसके ऊपर जुल्म होता है। वो जब तक नहीं जाएगा, जब तक खड़ा नहीं होगा, जब तक वो डट नहीं जाएगा, ये छोड़ दे हमारा तो बंदा गया, हमारी तो बच्ची गई, हमारी बच्ची की तो जिंदगी तबाह हो ही गई, अब हम क्या करें। बिल्कुल नहीं, आप दूसरों की जिंदगी तो बचाएं। बिल्कुल, इसी बात को मैं कंटिन्यू और अल्लाह के कानून को नाफिज करके दिखाएं। बिल्कुल, अल्लाह के कानून को नाफिज करके दिखाएं। बहुत खूबसूरत बात। और इसी बात में नुज़रत मैं आपसे जानना चाहूंगी कि अभी माशरती बिगाड़ की बात हो रही है कि ऐसी खबर
خواتین جو مینٹلی ٹارچر کا جن کے ساتھ ہوتا ہے، کیسز ہوتے ہیں جس طرح کی، ان کی وجہ سے معاشرے پہ کیا اثرات آتے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ یقیناً اس طرح کی جو شادی شدہ عورتوں کے ساتھ مینٹل ٹارچر ہوتا ہے اور جو گھر ٹوٹ جاتے ہیں، وہ مائیں بیچاری بیمار ہو جاتی ہیں، تو ان کی جو اولادیں آگے ہوتی ہیں وہ ایک ذہنی نفسیاتی، نہ صرف وہ ماں نفسیاتی ہو جاتی ہے، نفسیاتی وہ بچے بھی ہو جاتے ہیں، وہ پسماندہ رہ جاتے ہیں، ان کی جو مینٹل گروتھ ہوتی ہے وہ وہیں پہ رک جاتی ہے، اور وہی جو اس کے فادر کرتے ہیں ماں سے، وہ بیٹے سمجھتے ہیں کہ شاید عورتیں ایسی ہوتی ہیں، ازدواجی زندگی کہتے ہیں، ایگزیکٹلی اسی کو ازدواجی زندگی کرتی ہیں، اور وہ جو بھروسے کا نہ ہونا ایک دوسرے کے درمیان، یہاں سے جو ایک برائی جنم لیتی ہے، تو وہ بھروسے کا نہ ہونا اولادوں میں بھی ایک پیدا ہو جاتا ہے، اور یقیناً وہ پھر دنیا میں کسی پہ بھی بھروسہ نہیں کرتے، کسی پہ بھی ٹرسٹ نہیں کرتے ہیں، اور یا تو وہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ہمارے بچے جرائم پیشہ ہو جاتے ہیں، بروکن ہومز کے بچے جرائم پیشہ ہو جاتے ہیں، اور یہ بہت عام ہو گیا ہے۔ ہم یہ کہیں گے اس پروگرام کے اینڈ پہ، بالکل میں پروگرام کے اینڈ پہ یہ بات کہنا چاہوں گی جو آپ لوگوں کی تمام گفتگو سے میرے تک پہنچی، کہ ایسی خواتین جو مینٹلی ٹارچر کا شکار ہوتی ہیں، ان کی اولادیں صحیح طور پر نہیں گرو ہوتی، اور دوسری بات یہ کہ وہ معاشرے میں اپنا کردار صحیح طریقے سے انجام نہیں دے پاتی، تیسری بات یہ کہ جرائم یہیں سے پیدا ہوتے ہیں، اور یہیں سے ایسے کرمنل مائنڈڈ بچے پیدا ہوتے ہیں کہ جو اپنے گھر میں وہ تمام چیزیں دیکھتے ہیں اور پھر وہ معاشرے کو پھیلاتے ہیں۔ چوتھی چیز، گھر سے رزق اڑ جاتا ہے، سیلف رسپیکٹ نہیں رہتی ہے، بالکل آپس میں رسپیکٹ کا جو وہ ایک ماحول ہوتا ہے، جو ایک ماں بیٹی باپ وہ سب آپس میں ختم ہو جاتا ہے، سب سے بڑی چیز کہ آپس میں محبت ختم، اخلاقیات وہاں پہ ختم ہو جاتی ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کے میسیجز جو میں نے یہ پوائنٹ آؤٹ کر کے پہنچائے ہیں لوگوں تک۔ ایک میں چھوٹی سی بات کہہ دوں، جو انہوں نے کہا کہ قوانین ایسے بنائے جائیں، تو یقیناً بھیا قوانین تو ہیں، ان کو امپلیمنٹیشن تو آپ ہی لوگ کروائیں گے، جن کے ساتھ ظلم ہوتا ہے وہ آگے کھڑے ہوں گے، تو ہم کسی کو سزا دلوا پائیں گے، اور کسی کے لیے ایک سبق آموز ہوگی یہ سزا دوسرے بہت سارے لوگوں کے لیے، ٹھیک ہے، تو ہم آگے بڑھیں گے تو یہ قوانین پہ ہم عمل درآمد کر سکیں گے۔ بہت بہت شکریہ جہاں لطفی صاحب آپ کا، نصرت قمر آپ کا، اور اس کے ساتھ ہی ناظرین میں پروگرام کے وائنڈ اپ پہ اتنا کہنا چاہوں گی کہ اگر ہم اپنی زبان کا صحیح استعمال کر لیں تو ہم بہت ساری پرابلم سے بچ سکتے ہیں، ہم بہت ساری لوگوں کو عزت دینے سے بچ سکتے ہیں، صرف ہم نے اس زبان کے غلط استعمال سے ہم دیتے ہیں۔ ازراہ مذاق دے دیتے ہیں، بعض اوقات غصے میں دے دیتے ہیں، بعض اوقات خفگی میں دے دیتے ہیں، لیکن کسی نہ کسی انداز میں بعض لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ وہ کسی دوسرے کو ایذا دینا پسند کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد صاف مکر جاتے ہیں کہ ہم نے تو کچھ بھی نہیں کہا، اس کی تو عادت ہے۔ تو یہ سب چیزیں ہمیں اپنی لائف میں سے ختم کرنا ہوں گی۔ پروگرام کے وائنڈ اپ پہ آج پروگرام کے آغاز میں آپ لوگوں کے ساتھ جو شیئرنگ کی اس کا مقصد صرف اتنا تھا کہ وہ بیٹی آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، اس کی ماں آج خالی ہاتھ خالی گود لیے بیٹھی ہے، لیکن مقصد صرف اتنا تھا کہ اور نہ جانے کتنی ہوا کی بیٹیاں ہیں جو اس طرح کی بھین چڑھنے والی ہیں۔ تو خدا را اپنے اندر اعتدال پسندی لائیے، اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر رکھیے، ماں باپ اپنے تعلقات بیٹیوں کے ساتھ بہتر رکھیں، تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ انشاءاللہ ایسے بہت سارے مسائل پیدا ہونے سے پہلے ہی دم توڑ دیں گے، اور یہی ہمارا مقصد ہے۔ اسی کے ساتھ پروگرام سے اجازت چاہوں گی، آپ اپنی ای میلز کر سکتے ہیں hkb@aryqtv.tv پہ، ہم آپ کی ای میلز کے منتظر ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان سحری شیخ اور مہمانوں کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔